अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका अपना मेहताब अली और आप देख रहे हैं रिस्पांसिबिलिटी यूट्यूब चैनल। और रिस्पांसिबिलिटी यूट्यूब चैनल में मेहताब अली की तरफ से आप तमाम सामीन किराम को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि तमाम दोस्त ठीक होंगे अपने घरों में, अपनी फैमिली मेंबर्स के साथ, अपने फूलों और परिंदों के साथ। दोस्तों, आज का जो मेरा टॉपिक है वो थोड़ा क्रिटिकल है और दोस्तों आज मैं जो आप लोगों के सामने बात पेश करने जा रहा हूँ वो है परिंदों की बीमारी के ऊपर। दोस्तों, परिंदों की बीमारियों में काफ़ी बीमारियाँ आती हैं, काफ़ी बीमारियों पे हम बात कर भी चुके हैं और काफ़ी बीमारियों पे बात करना रहती भी है। लेकिन आज जिस बीमारी पे हम बात करने जा रहे हैं वो है नज़ला ज़ुकाम। परिंदों में नज़ला ज़ुकाम का जो इलाज है वो होना बहुत बेहतर जो है, होना बहुत लाजमी है। तो अगर आपके पास कोई ऐसा परिंदा है जिसे नज़ला ज़ुकाम है या ऐसा परिंदा इन फ्यूचर आपके पास आए तो आपने क्या क्या तदाबीर इस्तेमाल करनी है। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ बात करूंगा नज़ला ज़ुकाम पे। दोस्तों, ये वीडियो आपने कंप्लीट देखनी है, ये बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो है आप तमाम दोस्तों के लिए। तो दोस्तों, नज़ला ज़ुकाम में जो है मैं आपको ये बात बताता चलूँ, तितर जो है नज़ला ज़ुकाम के लिहाज से बहुत ही ज़्यादा नाजुक परिंदा है। तितर चकोर ये जो है ना नज़ले ज़ुकाम के लिहाज से बहुत ही ज़्यादा। ईरानी और दखनी का मैं आपको अपना एक तजुर्बा स्पेशली शेयर कर दूं। अगर ये ईरानी और दखनी तितर इसे नज़ला लग जाए, इसे ज़ुकाम लग जाए तो इतने कदर ख़तरनाक है कि इसके मरने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। हाँ दोस्तों, ये जो मैंने आपके साथ बात शेयर की बिल्कुल ये सच है कि अगर तितर में ईरानी और दखनी का मैं आपको एक्सपीरियंस बताऊं, अगर ईरानी और दखनी में नज़ला ज़ुकाम आता है तो आपके तितर मर भी सकते हैं। तो दोस्तों, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, इसके लिए आपको ये वीडियो कंप्लीट देखनी होगी। और चलिए चलते हैं अपने प्रॉपर टॉपिक की जानिब। तो दोस्तों, मैंने आपको बता दिया ये परिंदा नज़ले ज़ुकाम के लिहाज से ईरानी तितर बहुत ही ज़्यादा नाजुक है। तो ये मौसम को मैं आपको बता दूं, आप समझ रहे होंगे कि ये सिर्फ और सिर्फ सर्दियों में ये बीमारी जो है परिंदों पे ज़्यादा लाक होती है। नहीं दोस्तों, ये सर्दियों में नहीं, ये सर्दी हो चाहे गर्मी हो, नज़ला ज़ुकाम आपके परिंदों को आ सकता है, नज़ला ज़ुकाम आपके परिंदों को हो सकता है। तो दोस्तों, नज़ले ज़ुकाम में जो है तदाबीरें जो मैं आपको बताऊंगा वो क्या है वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। दोस्तों, आपके जो तितर है उसकी गले में से आवाज़ें आएंगी, खर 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 इस किस्म की गले के अंदर से आवाज़ें आएंगी। उसके बाद आपका तितर मुंह खोल के सांस लेगा। ये तदाबीरें होती हैं ज़ुकाम की। तितर आपका कमज़ोर हो जाएगा, आपका तितर कुछ खाएगा नहीं, आपको मतलब फील करवाएगा कि नहीं यार। लेकिन सबसे अहम तदाबीर जो है उसका नाक बंद होगा, आपने चेक करना है। और दूसरे नंबर पे जो है उसका गला आवाज़ करेगा। तीसरे नंबर पे उसे बुखार भी होगा। बुखार चेक करने का परिंदे को आज मैं आपको ये बहुत इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। परिंदों को, किसी भी परिंदे को अगर बुखार है, आपको फील हो रहा है, तो उस परिंदे के बुखार को आपने कैसे चेक करना है, आपने उसके पंख को ऊपर करना है, नीचे बिल्कुल इस तरह हाथ रखना है और उसका पंख को नीचे करना है। आपको ऑटोमेटिकली पता चलेगा कि इससे टेम्परेचर है। तो दोस्तों, अभी हम नज़ले ज़ुकाम पे बात कर रहे हैं। इसके लिए एहतियात बहुत ज़्यादा बेहतर होता है। एहतियात के लिए आपने अपने परिंदों को हमेशा छोटे केज में रखना है। ब्रीडिंग के अलावा आपने हमेशा अपने परिंदों को, तितर को छोटे केज में रखना है, बड़ी केज में कभी भी नहीं रखना है। ये क्योंकि ये डबल पिंजरा जो होता है ना, ये सिर्फ और सिर्फ ईरानी तितर के लिए होता है। ये इसकी बहुत ही ज़्यादा क्वालिटी है कि ये डबल पिंजरे का बहुत ज़्यादा शौकीन होता है। डबल पिंजरे पे ये मस्त होता है। तो दोस्तों, आपने डबल पिंजरे में अपने परिंदों को रखना है। अपने परिंदों को डबल पिंजरे में रखने के बाद केज पर कपड़ा लाजमी रखना है। हर मौसम की मैं आपको बात बता रहा हूँ, चाहे वो गर्मी हो चाहे वो सर्दी हो। गर्मी में आपने ठंडी जगह पे परिंदे को रखना है। ठंडी जगह से मुराद ये नहीं है कि आपने अपने परिंदे को उठा के एसी वाले रूम में रख देना है। नहीं, आपने अपने परिंदों को उठा के अपने टीवी लॉन्च में कहीं छाँव में रख देना है जहाँ पे गर्मी ज़्यादा ना हो। तो दोस्तों, आपने केज के ऊपर कपड़ा लाजमी रखना है। केज को कमरे में रखें, केज को कमरे से बाहर हरगिज़ ना रखें। केज को अंदर रखें, छाँव वाली जगह पर रखें। उसके बाद ठंडा पानी पीने से बिल्कुल आपने इज्तनाब करना है, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो। आपने कोशिश करना है ताज़ा पानी। अगर आप लोग गाँव में रहते हैं, देहातों में रहते हैं, तो आपका काम है जो ज़मीन से, जो जड़ से जो फ्रेश पानी निकलता है अपने परिंदों को वो पानी पिलाना है। अगर जो शहरी लोग हमारे रहते हैं तो आप लोगों ने दोस्तों कोशिश करनी है घड़े का पानी अपने परिंदों को नहीं पिलाना है। कूलर का पानी, जो नॉर्मल कूलर का पानी होता है, आपने अपने परिंदों को वो पानी पिलाना है। टैंक से पानी निकाल कर आपने कभी भी नहीं पिलाना है। और नलके से पानी जो हम निकालते हैं टूटी से, वो पानी आपने नहीं पिलाना है अपने परिंदों को। आपने कोशिश करनी है किसी, जैसे कूलर में पानी होता है ना, नॉर्मली आपने कूलर से पानी निकाल के या किसी बोतल में पानी पड़ा हुआ है वो
پن نکال کے اپنے پرندوں کے سامنے پیش کرنا ہے. اور اس کے بعد چاہے سردی ہو چاہے گرمی ہو، میں نے پہلے بھی ویڈیو میں بتایا کہ آپ نے صبح کے ٹائم پہ آپ کو سوری دوستو ویڈیو انٹرپٹ ہو گئی تھی. صبح کے ٹائم پہ آپ لوگوں نے اپنے پرندوں کو نکالنا ہے تو صبح والی دھوپ آپ نے اپنے پرندوں کو لازمی دکھانی ہے. تو دوستو گلے سے آواز آنا یہ ایک تدابیر ہے، بخار آنا یہ ایک تدابیر ہے، ناک بند ہو جانا ایک تدابیر ہے. ناک بند ہو جائے تو آپ نے کیا کرنا ہے، پہلے آپ نے ان کے ناک کو چیک کرنا ہے. ان کے ناک میں اگر مٹی وغیرہ ان کے ناک بند ہے تو آپ نے ایک کان صاف کرنے والی اسٹرپ لے لینی ہے. اس کے ذریعے اس پہ آپ نے سرسوں کا تیل لگانا ہے. آپ جو ہے کپاس سے اس کی جو اسٹرپ کے آگے کپاس لگی ہوتی ہے اس سے آپ نے مٹی کو ہٹانا ہے. پھر بھی اگر مٹی نہیں ہٹ پا رہی ہے تو آپ نے ماچس کی تیلی لینی ہے، اس کی نوک بنانی ہے اور اس سے آپ نے ناک کو صاف کرنا ہے. اور سرسوں کا ایک قطرہ ایک ناک میں، ایک قطرہ ایک ناک میں، 2 قطرے آپ نے سرسوں کے تیل کے اپنے پرندے کے ناک میں ڈال دینے. آفٹر دین جب یہ دونوں چیزیں ہو جائیں آپ نے اپنے پرندوں کے گلے کے لیے آپ آئیں گے، زکام کے لیے، نزلے کے لیے اور گلے کی خراش کے لیے کہ اس کے لیے کیا کرنا چاہیے. تو دوستو میں آپ کو جو ہے ابھی جو ایک دو ٹیبلٹس بتاؤں گا وہ آپ نے اپنے پرندوں کے لیے لکھ لینی ہے. آپ نے ایک کاپی پین اپنے ہاتھ میں لے لینی ہے اور آپ نے وہ چیز مینشن کرنی ہے پیج اور کاپی پر. دوستو میں جو چیز بتانے جا رہا ہوں اس میں آپ کے پاس ٹیبلٹ ہے. ٹیبلٹ میں آپ کے پاس پیراسیٹامول، 1 عدد آپ نے پیراسیٹامول ٹیبلٹ لے لینی ہے اور 1 عدد آپ نے ویبرامائسن. اگر آپ کہیں تو میں اسپیلنگ کر دیتا ہوں، کافی دوستوں کو اسپیل میں پرابلم ہوتی ہے. VEBRAMICIN ویبرامائسن. اور دوسرے نمبر پہ اب چلتے ہیں پیراسیٹامول، PERACETEMOL پیراسیٹامول. دوستو یہ 2 ٹیبلٹس ہیں، یہ 2 ٹیبلٹس آپ نے لے لینی ہے. آپ نے ان کو پیس کر آٹے میں ان کی آپ نے 4 خوراکیں بنا لینی ہے. خوراکیں آپ نے کوشش کرنا ہے وہ جو خوراکیں آپ کی ہوں گی وہ آپ نے 4 ہی بنانی ہے. خوراک کا میں آپ کو پہلے ہی بولتا ہوں جتنی مقدار میں بتاتا ہوں آپ نے اتنی مقدار یوز کرنی ہے، نہ کم نہ زیادہ. آپ نے 4 خوراکیں بنا لینی ہے. صبح شام آپ نے اپنے پرندوں کو دینی ہے. دوا جیسے ہی آپ نے دوا دی آپ کوشش کریں دوا جو ہے صبح والی اگر آپ دوا دیتے ہیں تو آپ نے دوا دینا. دوا کے بعد آپ نے ایک کیج کے اوپر ایک کپڑا ڈال کر آپ نے ان کو گھنٹے ڈیڑھ کے لیے، 1.5 گھنٹہ زیادہ 1 گھنٹے کے لیے آپ نے دھوپ میں رکھ دینا ہے. دھوپ اتنی زیادہ دھوپ صبح والی دھوپ آپ چلے گی 10 بجے سے پہلے 10-11 بجے سے پہلے تک والی جو دھوپ ہوتی ہے اس میں آپ نے 1 گھنٹہ رکھنا ہے. اس کے بعد اپنے پرندوں کو لا کر اندر چھاؤں میں رکھ دینا ہے. شام کو بھی اسی طرح آپ نے، شام پرندوں کی کیا ہوتی ہے 4 بجے، اس کے بعد شام نہیں ہوتی ہے. میں آپ لوگوں کو بتا دوں شام یہ جیسے 6 بجے 6:30 بجے یہ شام نہیں ہوتی، یہ رات ہو جاتی ہے، یہ مغرب ہو جاتی ہے. تو آپ نے عصر سے پہلے اپنے پرندوں کو دوائی کا دوسرا ڈوز دینا ہے. اس کے بعد آپ نے دھوپ دینی ہے آدھا گھنٹے کے لیے اور اپنے پرندوں کو پھر چھاؤں میں رکھ دینا ہے. یہ عمل آپ نے 2 دن کنٹینیو رکھنا ہے، 2 دن زیادہ نہیں، 2 دن کنٹینیو رکھنا ہے. اور تیسرے دن انشاءاللہ تعالی آپ کا پرندہ گلا پھاڑ کر آواز کرے گا. تو دوستو اب میں نے آپ کو یہ طریقہ کار بتا دیے. گلا پھاڑ کر آواز کرنے سے مراد گلا پھاڑ کے بولیاں کرے گا، گلا پھاڑ کے وسلنگ کرے گا، گلا پھاڑ کے آوازیں کرے گا. تو دوستو آپ لوگوں کو یہ طریقہ کار یہ تدابیریں اپنانی ہے اور انشاءاللہ تعالی عز و جل آپ کے پرندے سیٹ ہوں گے. تو دوستو زکام یہ بیماریاں اگر انسان میں بھی آتی ہے آپ فیل کریں اس وقت آنکھیں بند کر کے بھی اگر آپ سوچیں اگر نزلہ زکام ہو تو آپ کے ساتھ کیا فیلنگز آ سکتی ہیں. تو دوستو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مہتاب علی کو دیجیے اجازت لینے سے پہلے میں اتنا ضرور کروں گا ہمارے چینل کو کیجیے سبسکرائب اور ویڈیو کو کیجیے لائک اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس پہنچ سکے. تو دوستو اگلی ویڈیو تک کے لیے مہتاب علی کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں ایک اور نیو انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ، فی امان اللہ. پاکستان زندہ باد. شکریہ دوستو.